अस्सलाम वालेकुम। आज हम रीड करेंगे रमज़ इश्क नॉवल जो कि नूर आसिफ की तहरीर है। और अब एपिसोड को पढ़ना स्टार्ट करते हैं। कमरे में मध्यम सी नीलगु रोशनी जल रही थी। जगह जगह खूबसूरत कैंडल वास रखे गए थे। कैंडल्स की खुशबू के साथ पूरा कमरा गुलाब के फूलों की महक से मुअत्तर हो रहा था। बहारे को इस महक में सांस लेना दुश्वार लग रहा था। बेड को और पूरे कमरे को सुर्ख गुलाबों से सजा देखकर बहारे गुल का दिल इस कमरे की हर सजावट को तहस नहस करने को कर रहा था। शहराम ने कल इसे हवेली लाने के बाद ही रुखसती का शोशा छोड़ दिया था। और हैरत की बात यह थी कि सबने इसकी बात मान भी ली थी। जो रुखसती एक हफ्ते बाद होनी थी वो एक ही दिन में हो गई थी। एक ही दिन में इससे पूछे बगैर इस तरह सजा संवार कर शहराम के कमरे में ला बिठाया था। इसे अपनी कम मायगी का एहसास शिद्दत से हो रहा था। शहराम का कल का रूप देखकर वो इससे दिल ही दिल में दहशत खाए बैठी थी, वरना कभी भी इसके लिए यूं सज संवर कर न बैठती। शहराम की गुर्बत का सोच कर ही इसके हाथ पैर फूल रहे थे। पता नहीं वो इसके साथ क्या सलूक करेगा, ये सोचकर ही इसका दिल पसलियों में धड़क रहा था। कमरे का दरवाज़ा खुलने की आवाज़ पर बाहरे गुल की हथेलियां पसीने से नम हुई। अपने धड़कते दिल पर काबू पाते वो खुद में सिमटी थी। शहराम के भारी कदमों की आवाज़ सुनते बहारे का दिल हथेली पर धड़कने लगा था। शहराम ने कमरे में दाखिल होते अपनी ऑफ वाइट मर्दाना शाल उतारकर सोफे पर रखी और अपनी घनी मूछों पर हाथ फेरते वो बेड की तरफ बढ़ा। वो इसके लिए सज संवर कर बैठी थी, ये यकीन करना इसके लिए मुश्किल था। कल के वाक़ये का असर था जो वो बहुत आराम से बेड पर बैठी थी। शहराम के लबों पर मुस्कुराहट गहरी हुई थी। शहराम ने बहारे के पास बेड पर बैठकर इसे गहरी और इस्तहकाक भरी नज़रों से देखा था। वो नज़रें झुकाए बैठी थी, शहराम की नज़रों से पजल होते खुद में सिमटती बुरी तरह पजल हो रही थी। घनी पलकें आरिस पर लर्ज रही थी। शहराम की नज़रों की तपिश खुद पर महसूस करते बहारे ने नजरें उठाए इसे देखा, जो इसे गहरी और गर्म निगाहों से देख रहा था। पूरे इस्तेहकाक से नशीली बहकी बहकी निगाहों से इसका अच्छी तरह जायजा ले रहा था। आज से पहले शहराम की नज़रों ने ऐसे इसका एक्सरे नहीं किया था। बहारे ना महसूस अंदाज में पीछे की तरफ खिसकी। वो मोहब्बत पाश गहरी गहरी गर्म निगाहों से इसे देख रहा था। इसकी आंखों में नरमी और मोहब्बत का ठाटे मारता समुंदर देखकर बहारे ने निरूठे अंदाज में अपने हाथ इसकी गिरफ्त से झटके से छुड़वाते हुए इसे घूर कर देखा। बहारे के अंदाज पर शहराम की मुस्कुराहट मजीद गहरी हुई। बस इतना ही गुस्सा? मुझे तो लगा था कमरे में आकर बहारे गुल वायलेट वुमेन की तरह मुझ पर झपट पड़ेगी। अपने लंबे नाखूनों से मेरा मुंह तो जरूर नोचेगी। शहराम ने शरारती लहजे में कहते बहारे गुल का झुमका नरमी से छेड़ते इस पर अपने लब रखे। बहारे ने शहराम की बात पर इसे खा जाने वाली नजरों से देखते इसे खुद से दूर झटका था, तो शहराम ने पीछे होते डरने की शायद एक्टिंग की। शहराम की हरकत पर बहारे का मिजाज मजीद बिगड़ा था। वायलेट होना सिर्फ हवेली के मर्दों को जचता है। यहाँ औरत की क्या औकात जो अपना गुस्सा तुम जैसे मर्दों पर उतारे, जो निकाह के नाम पर औरत को अपनी मलकियत समझने लगते हैं। शहराम ने मुस्कुराते हुए बहारे के हाथ नरमी से पकड़ते इसकी हथेलियों पर मेहंदी से बने नक्शो निगार को देखते इन पर नरमी से अपने लब रखे। बहारे ने इसके नर्म लम्स पर हैरानगी से शहराम को देखा, जो मुस्कुराती निगाहों से इसकी हैरान आंखों में देख रहा था। आंखें झपकते शहराम को बेयकीनी से देखा, जिसके लबों पर मीठी सी मुस्कान रक्सा थी। कल की किसी बात का कोई असर तक ना था, जिसके साथ कुछ भी करने का तुम मर्दों को हक होता है। बहारे गुल ने भड़कते हुए कहा। ये तो है, निकाह के बाद औरत मर्द की हो जाती है। इसकी हर चीज़ पर हक तो मर्द को ही होता है, और निकाह के बाद मर्द को औरत के साथ सब कुछ करने का हक होता है। बहारे गुल तो काफ़ी समझदार है।
यकीनन बहारे गुल आज की रात मुझे ज्यादा तंग नहीं करेगी। शहराम ने इसकी नाजुक सरापे को बेबाकी से देखते मैंने खेज अंदाज में इसकी बात की तायद की, तो बहारे इसकी बात का मतलब समझते बड़बड़ जली थी इसकी गहरी बेबाक निगाहों पर। बहारे गुल मस्जिद खुद में सिमटती थी। जिस तरह इसकी निगाहें बेबाकी से इसके सरापे का तवाफ कर रही थी, बहारे का बस नहीं चल रहा था इसकी आंखें निकाल ले। वो इसका नर्म रवैया देखते सोच बैठी थी कि वो आज रात इसे करीब नहीं आने देगी। शहराम इसके चेहरे के उतार चढ़ाव देखते बामुश्किल ही अपनी हंसी कंट्रोल किए हुए था। वो इसकी सोचों में जैसे घुस चुका था। अपनी बीवी को कैसे मात देनी है वो जानता था। आज की रात वो अपनी बीवी की बेवकूफ़ी और फजूल सी जिद की वजह से खराब नहीं कर सकता था। शहराम इसकी नाजुक कमर में हाथ डालते एक ही झटके से इसे खुद के करीब कर गया था। मेरी जंगली बिल्ली, अगर तुम्हें ये लगता है कि तुम्हारा शहराम आज तुम्हें खुद से दूर जाने देगा, तो ये तुम्हारी भूल है। आज रात शहराम की धड़कनों का रक्स बहारे सुनेगी और बहारे की धड़कनों का रक्स शहराम सुनेगा। शहराम ने खुमारी से कहते झुकते हुए इसकी धड़कनों के मुकाम पर अपने दहकते लब रखे। बहारे इसकी बेबाक लम्स पर तड़प उठी जो इसने पूरे इस्तेहकाक से छोड़ा था। शहराम, मैं अभी सब कुछ नहीं चाहती, मुझे सबके लिए टाइम चाहिए। बहारे ने नजरें झुकाए लरसते हुए कहा। इसकी बेबाकी पर वो सरता पैर लरसा उठी थी जो इसने अभी अभी बहुत बेबाकी से इसके वजूद पर महल लगाते साथ ही गुस्ताख शरारत की थी। बहारे की बात पर शहराम का फलक शगाफ कहका गुंजा। बहारे ने इसके कहके पर नजरें उठाए इसे हैरानगी भरी नजरों से गुस्से से देखा था। सॉरी मेरी जान, तुमने बात ही ऐसी की है कि मेरी हंसी छूट गई। शहराम ने अपनी हंसी दबाई। मैंने कोई जोक नहीं सुनाया। बहारे बिगड़ी। मेरे नज़दीक ये बात किसी जोक से कम ना थी, क्योंकि कोई भी मर्द एक ही कमरे में रहते हुए औरत के बगैर रह ले, ये सिर्फ इंडियन सोप में ही मुमकिन है। असल ज़िंदगी में ऐसा कुछ भी नहीं होता, क्योंकि मर्द को जिस तरह खाने की ज़रूरत होती है उसी तरह बीवी की ज़रूरत होती है, और अगर बीवी बेइंतहा खूबसूरत हो तो कौन काफिर आज की रात अपनी बीवी को छोड़ेगा। शहराम ने बहारी की कमर में हाथ डालते इसके गाल पर अपने लब रखे थे और वो रुका नहीं था। इसका चेहरा थामे वो दीवानों की तरह इसके चेहरे पर अपना लम्स बिखेरने लगा। वो बेखुद होता इसके एक एक नक्श को नरमी से छू रहा था। बहारे ने पूरी कुव्वत से शहराम को धक्का दिया। शहराम जो बेखुदी में पूरी तरह बहकते इसके चेहरे के एक एक नक्श पर लब रख रहा था। बहारे के धक्का देने पर वो पीछे की तरफ लड़खड़ाया। शहराम की आंखों में खुमार की जगह शदीद गुस्से की झलक नमूदार हुई। बहारे का ऐसे झटकना सख्त नागवार गुजरा था। शहराम ने मुट्ठी भींचते खुद पर काबू पाया। शहराम की आंखों में गुस्से की सुर्खी देखकर बहारे ने सटपटाते हुए नजरें झुकाई। बदन में कपकपाहट दौड़ी थी। शहराम कुछ पल इसे संजीदा नजरों से देखता रहा। अपनी बियर्ड पर हाथ फेरते अपने इश्तियाल पर काबू पाया। वो आज की रात अपने किसी भी अमल से इसे डराना नहीं चाहता था। जानता था आज की रात औरत का डरना एक फितरी अमल है, मगर अपनी बीवी का डर दूर करके इसे कंफर्ट करना इसका काम था। वह खुद पर काबू पाते हुए इसके दोबारा करीब हुआ। तुम्हें लगता है मैं इतना शरीफ महजब हो सकता हूँ कि आज की रात अपनी खूबसूरत बीवी को छोड़ दूँ? तुम्हारे बगैर इस कमरे में अपनी जवाहरातें कैसे गुजारी हैं ये मैं ही जानता हूँ। ये मुमकिन नहीं, एक कमरे में रहते हुए मुझे तुम्हारी तलब ना हो। मैं इंसान हूँ, फरिश्ता नहीं। शहराम ने गंभीर लहजे में मदम सरगोशी करते इसकी कनपट्टी पर अपने लब रखे थे। वह बहारे की नाजुक कमर में हाथ डाले आंखें मूंदे इसके ब्लाउज की जिप के साथ छेड़खानी कर रहा था।
تم میرے ساتھ زبردستی کرو گے؟ بہارے اس کی بے باک حرکت پر روحانسی ہوئی۔ اس کا ہاتھ زب سے ہوتا اس کی کمر پر بے باکی سے سفر کر رہا تھا۔ وہ اسے نرمی سے خود میں بھیجے ہوئے تھا۔ بہارے کی اتنی ہمت نہیں تھی اب اسے خود سے دور جھڑکتی۔ کچھ دیر پہلے اس کی آنکھوں میں غصے کی حدت دیکھ چکی تھی جو اس کی ریڑھ کی ہڈی میں سنسنی دوڑا گیا تھا۔ بالکل نہیں، جو بھی کروں گا پیار سے کروں گا، زبردستی کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ تم موقع دے کر تو دیکھو، شہرام نے بے باکی سے کہتے آنکھ ونک کی۔ اب وہ احتیاط سے اس کی جیولری اتار رہا تھا۔ میری مرضی کے بغیر جو بھی ہوگا زبردستی ہی ہوگا۔ بہارے نے پیچھے کو کھسکتے اپنی بات پر زور دیا۔ جہاں حق ہو وہاں زبردستی نہیں ہوتی۔ شہرام سنجیدہ تھا۔ دوسرے ہی لمحے اسے اپنی طرف کھینچتے، جھک کر اس کی گردن پر اپنے دہکتے لب رکھے۔ ہاتھوں کی بے باکی بڑھتے شدت اختیار کر چکی تھی۔ اس کے لمس اور ہاتھوں کی بے باک حرکات پر بہارے کی سانسیں اٹکی تھیں۔ شہرام نے اس کی اٹکی سانسوں کو باغور دیکھتے اس کے ماتھے پر اپنے لب رکھے۔ اس کے چہرے کی سرخی اس بات کی گماس تھی کہ وہ اس کی فضول سی ضد بہت مشکل سے برداشت کر رہا تھا۔ شہرام، تم ایسا نہیں کر سکتے۔ بہارے نے کانپتے دونوں ہاتھوں سے اس کے چٹانی سینے پر ہاتھ رکھ کر دور دھکیلنے کی کوشش کی۔ یہ الگ بات تھی، وہ اس کے پہاڑ جیسے وجود کو ایک انچ بھی نہیں کھسکا سکی تھی۔ شہرام نے اس کے اور قریب ہوتے نرمی سے اس کا دوپٹہ اتارتے سائڈ پر رکھا، اس کے چوکر کی ڈوری کھینچتے اس کی گردن کو چوکر سے آزاد کیا تھا۔ تم بہت بے وقوف ہو بہارے، تمہیں ٹائم دینے کا مطلب ہے اپنے رشتے کو کمزور کرنا۔ اگر نکاح جیسے بندھن کی اہمیت سمجھتی تو آج اپنی مرضی سے مجھے خود کو سونپتی، نہ کہ یہاں بیٹھ کر مجھ سے ٹائم مانگتی۔ تمہیں جتنا بھی ٹائم مل جائے تم نہیں سمجھو گی۔ تمہاری ناقص العقل کو ٹھکانے لگانے کے لیے مجھے اس رشتے کو مکمل کرنا ہی ہوگا۔ شہرام نے سنجیدگی سے کہتے اس کے دوپٹے سے پنز اتارنا شروع کی۔ اب اس کا چہرہ بے حد سنجیدہ اور سپاٹ تھا۔ اس کی ایک ہی تکرار پر وہ بری طرح مشتعل ہوا تھا۔ بہارے اب بغیر دوپٹے اور جیولری کے اس کے سامنے تھی۔ بہارے، اس رشتے کی خوبصورتی ہی ایک دوسرے کی قربت ہے۔ تم میرے اتنے قریب ہو اور میں تمہیں نہ چھوں، یہ کیسے ممکن ہے؟ کیوں ظلم کرتی ہو مجھ پر؟ ہم شہرام نے اس کی تھوڑی نرمی سے پکڑے اس کا چہرہ اوپر اٹھاتے اس کی گہری براؤن آنکھوں میں دیکھتے بھاری لہجے میں کہا، تم میرے قریب آئے میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گی۔ بہارے نے ضدی انداز میں روحان سے ہوتے شہرام کو دھمکی دی۔ بہارے، تمہیں مجھ پر یقین رکھنا چاہیے۔ شہرام نے نرمی سے اس کے دونوں ہاتھ تھامتے ہوئے اس کی جھیل سی گہری نم آنکھوں میں سنجیدگی سے دیکھا۔ کس بات کا یقین؟ بہارے نے اس کی نرم گرفت سے اپنے ہاتھ چھڑوائے۔ یہی کہ میں کبھی تم سے اس بات کی معافی نہیں مانگوں گا، شہرام نے مبہم سا مسکراتے کہا۔ شہرام کی آنکھوں میں ناچتی شرارت دیکھ کر وہ بڑھ بڑھ جلتے توہین و خجالت سے سرخ پڑی۔ دانت پیس سے شہرام کو گھور کر دیکھا تھا۔ شہرام کو دونوں ہاتھوں سے دور دھکیلتے وہ بیڈ سے اتری۔ اس سے پہلے وہ ایک قدم آگے بڑھاتی شہرام اسے کلائی سے جکڑتے اپنے اوپر کھینچ چکا تھا۔ وہ اس کے چٹانی سینے میں آ سمائی تھی۔ شہرام نے ہاتھ بڑھا کر اس کے جوڑے سے لپٹا پھولوں کا گجرا اتارا جس کے پھول پتیوں کی صورت میں بیڈ پر گرے تھے۔ شہرام کی سخت گرفت میں جوڑا کھل کر ڈھیلا ہوا تھا۔ بہارے نے اس کی سخت گرفت میں سسکی بھری تھی۔ سائڈ پلٹتے بہارے کو نرمی سے بیڈ پر لٹایا، اس کی کلائیاں لوک کرتے اس کے سرخ یاقوتی لبوں پر نرمی سے جھکا۔ بہارے کی پینک ہوتی ٹانگوں کو بھی وہ اپنی ٹانگوں میں لوک کر چکا تھا۔ بہارے اس کے حصار میں حرکت بھی نہیں کر پا رہی تھی۔ وہ قطرہ قطرہ اس کی سانسوں کو اپنے اندر انڈیلتے اس کی سانسیں چھین رہا تھا۔ کافی دیر بعد بہارے کو اپنے لمس سے آزادی دی تو بہارے نے کمرے میں پھیلی مدھم نیلگو روشنی میں گہرے سانس لیتے نم آنکھوں سے اسے شاکی نظروں سے دیکھا۔ شہرام نے اسے بازوں میں بھرتے اپنے سینے سے سختی سے لپٹائے اس کے انگ انگ کو محسوس کیا تھا۔
شہرام چھوڑو مجھے، بہارے اس کے حصار میں مچلی تھی۔ شہرام اس کے بلاؤز کی زپ ایک جھٹکے سے کھول چکا تھا۔ شہرام، بہارے نے روحان سے ہوتے شہرام کو دیکھا جو سرخ نشیلی آنکھوں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ شہرام نے اس کی آنکھوں کی شبنمی اگنور کرتے سائڈ ٹیبل کے لیمپ کی طرف ہاتھ بڑھاتے لیمپ آف کیا۔ ابھی تو میں نے کچھ بھی نہیں کیا جو تم مجھے ایسے دیکھو۔ یہ موتی کچھ دیر کے لیے سنبھال کر رکھو۔ بہت درد دیا ہے تم نے مجھے۔ آج رات میری محبت میں تمہیں بھی درد سہنا پڑے گا، سارے حساب چکتا کروں گا۔ شہرام نے بھاری لہجے میں کہتے اس کے لبوں پر اپنا انگوٹھا مسلا تھا۔ کون سا درد؟ بہارے کی آنکھوں میں خوف لہرایا۔ جو تمہیں اور مجھے ایک کرے گا، میں نے خیزی سے کہتے شہرام اس کی گردن پر جھکے اپنی شدتیں بکھیرنے لگا۔ شہرام کا جنونیت بھرا لمس سہتے بہارے کی سانسیں تیز ہوئی تھیں۔ ساری مزاحمتیں اس کے حصار میں کمزور پڑیں۔ شہرام کی آنکھوں میں ڈہری سرخی اور اس کے لمس میں جنونیت محسوس کرتے بہارے نے مزاحمت ترک کرتے خود کو اس کے سپرد کیا تھا۔ حور اور ابرش کا حال وہ دیکھ چکی تھی۔ اسے اس ٹائم شہرام سے خوف سا محسوس ہوا تھا۔ اس کی بہکی بہکی سرخ آنکھیں دیکھتے وہ اسے خود سے دور نہ کر سکی تھی۔ بہارے کا ڈھیلا پڑتا وجود محسوس کرتے شہرام نے ایک نظر اسے دیکھا۔ وہ آنکھیں میچے اس کے حصار میں لرز رہی تھی۔ شہرام نے اوپر ہوتے اپنی شرٹ اتار کر دور اچھالی اور بہارے کے ماتھے پر عقیدت بھرے لب رکھے، اس کے بالوں میں نرمی سے ہاتھ پھیرتے، اس کے لبوں پر نرمی سے جھکا، اس کے جسم کو ہر پردے سے آزاد کرتا۔ وہ اس میں سمایت بہارے کی آنکھوں سے آنسو بے مول ہوئے تھے۔ وہ شہرام کے کندھے پر ناخن مارتے پھوٹ پھوٹ کر روئی تھی۔ اسے خود سے دور کرنے کی کوشش کی تو وہ اس کی کلائیوں پر اپنی گرفت مضبوط کرتے اپنی شدتیں نچھاور کرنے لگا۔ وقت کے ساتھ بہارے کے رونے میں اضافہ ہو رہا تھا۔ شہرام نے اس کے لبوں کو اپنی نرم گرفت میں لیتے اسے پرسکون کرتے ہوئے اس کے آنسوؤں کا گلا گھونٹا تھا۔ گزرتی رات کے ساتھ شہرام کی شدتوں میں اضافہ ہو رہا تھا۔ بہاریں بے حال ہوتے اس کی پناہوں میں ہی سمٹ رہی تھی، کیونکہ راہ فرار کے تمام راستے وہ مسدود کر چکا تھا۔ پیارے ریڈرز، آپ سب کو یہ ایپیسوڈ کیسی لگی؟ پڑھ کر کمنٹ باکس میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا، اور پھر ملتے ہیں ایک نئی زبردست ایپیسوڈ کے ساتھ۔ تب تک کے لیے پیارے ریڈرز، اللہ حافظ، بائے بائے اینڈ ٹیک کیئر۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔